सालाना ही नहीं अब माहाना एक्सपोर्ट में भी गिरावट। गुज़िश्ता माह टेक्सटाइल बरामदात में 11.44% की कमी रिकॉर्ड। सनअतकार कहते हैं इस महंगे तरीन दौर में कारोबार चलाना नामुमकिन हो चुका है। हमारा जो इनपुट और आउटपुट का फ़र्क है, जिसे दरामदात और बरामदात आप लोग कहते हैं, उसको बैलेंस करने के लिए एक्सपोर्ट एक बहुत बड़ा सेक्टर था और हमारे लिए सहारा था। लेकिन अब वो सेक्टर भी बंद हो गया। 11.5% एक माह में कमी का मतलब है कि वो क्लैप्स कर गया। उसकी वजूहात क्या हैं, इन सबको पता है। वो बहुत देर से एक्सपोर्टर्स भी इस बात पे रो रहे थे। जब हम उनको गवर्नमेंट को कहते थे कि हमें 7 सेंट में बिजली दीजिए, उनको मिलती है। उन्होंने हमारी करने की बजाय उनकी भी हमारे बराबर कर दिया कि उनको भी 50-60 रुपये अब यूनिट मिल रहा है। इस यूनिट के साथ इस रीजन में, जबकि आपके हमसाया मालिक इंडिया, चाइना, बांग्लादेश, श्रीलंका बैठे हुए जो इतने बड़े कंप्यूटेटर हैं, उनके मुकाबले में काम करना हम 10% पहले ही उनसे महंगे थे। अभी जो गैस और बिजली के इतने ज़्यादा रेट बढ़े हैं, मेरा नहीं ख्याल कि इसमें एक्सपोर्ट ग्रो कर सकती है। धागे की शॉर्टेज भी सनअतकारों का मुंह चुराने लगी। धागा मार्केट में मुआशी पहिया मजीद सुस्त पड़ने लगा। सनअतकार मोहम्मद हसनैन कहते हैं आलमी ऑर्डर पूरे करना चैलेंज बन गया। धागा ना मिलने से प्रोडक्शन बंद पड़ी है। पहले ही हमें $350 के हिसाब से धागा मिल रहा था, जो कि अब मिल ही नहीं रहा। बड़ी मुश्किल से हमने एक्सपोर्ट के ऑर्डर लिए थे कि ताकि हमारे मजदूर का चूल्हा चल सके। तो अब मैंने बुधवार दिन अपने धागे वाले को कहा था कि मुझे आपने इतनी कोने आपने देनी है ताकि मैं अपना माल चला सकूं। तो मेरा आज धागा ख़त्म हो गया, मैं मशीन बंद खड़ी है, मैं उसको फ़ोन कर रहा हूँ, मेरा फ़ोन नहीं उठा रहा। और कहीं से खबर आई है कि वो इसलिए धागा कंपनी वाले धागा नहीं दे रहे क्योंकि आगे डॉलर की कीमतें और बढ़नी है, तो उन्होंने धागा और महंगा करके देना है। IPPs के साथ महंगे मुआहदे मईशत को निकलने लगे। फैसलाबाद के ताजर सीख पाक कहते हैं कैपेसिटी चार्जेस बढ़ाना IMF की शर्त नहीं, अवाम की आंखों में धूल ना झोंकी जाए। चिन्योट में शुगर माफिया आउट ऑफ कंट्रोल। चीनी का रेट ओपन मार्केट में 174, गली मोहल्लों में 180 रुपए से भी तजावज कर गया। महंगाई के सताए शहरियों का हुकूमत से चीनी माफिया के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। चीनी बड़ी महंगी हो गई है, 180 रुपये आम मिलती पे थे। चीनी लभदी बड़ी औखी पई है भाई। ये चीनी मेहरबानी करके कीमत कोई घटाई जाए। ये चीनी सस्ती की जाएगी। गरीब बंदा तो मारा गया है ना, ठीक है ना। गरीब बंदा सोचा कि क्या लेखा बेटा समय बेल इतने महंगे हम ज़्यादा आ रहा है। चीनी हर चीज़ महंगी हो गई है। तोबा जंग। चिन्योट में हर शय महंगी, फल सब्जियां पहुंच से दूर। अदरक 1000 रुपए किलो तक जा पहुंचे। लहसुन, टमाटर और आलू भी आंखें दिखाने लगे। फैसलाबाद में ब्रायलर मुर्गी का गोश्त 563 रुपए पर कायम। टोबा में कीमत 500 रुपए 58। चिन्योट में 560 रुपए किलो हो गई। अंडे 301 रुपए दर्जन हो गए। महंगाई ने काफ़ी हालात आपको पता ही है, जैसे भी है। एक तो महंगाई कोई है ना, कुदरती तौर पे हुई है, लेकिन एक जो खुद साख्ता जो दुकानदारों ने की हुई है, तो उसके सिलसिले में मैं आपके तवसत से कहना चाहता हूँ इंतज़ामिया को भी कि वो अपने ऑफिस से निकलें और इनको चेक करें, क्योंकि कोई भी अपना ऐसा सिस्टम नहीं है कि इनको चेक किया जा सके। मंडी का सिस्टम जो है वो बिल्कुल फेलियर है। आड़ती जो है अपनी मन मर्जी के हिसाब से रेट तय करते हैं, इनको भी मुश्किलात होती हैं दुकान वालों को। ये कहते हैं हमें मंडी से महंगी मिलती है, लेकिन कंट्रोल एंड कमांड जो है ना वो बिल्कुल फेल हो चुकी है। फैसलाबाद के इतवार बाजारों में महंगाई के डेरे। रेढ़ी बान गाहक न होने से परेशान तो शहरी अशिया के दाम सुनकर हैरान। दुकानदार कहते हैं लोगों की कुव्वत खरीद कम हो गई। ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਆ ਗਾਹ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਆ ਰਿਹਾ ਵਾ, ਜਿਹੜਾ ਆਂਦਾ ਵਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਪੈਸੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬਿੱਲ ਤਾੜ ਤੇ ਆਟਾ ਚੀਨੀ ਲਿਆ ਹੈ और ਇੱਥੇ ਲੰਡਾ ਲੈਣ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨਾ, ਜਿੰਨੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੋ गई है। गरीब आदमी क्या करे, जो कमाए सब कुछ इनको दे दे, बिलों को ये जल जाए। ना बच्चों के लिए कर सकता, ना दवाई दारू कर सकता, ना कोई खरीदारी कर सकता। घर को ठप के रहेगा। अमीर आदमी और अमीर से अमीर हो गया, गरीब आदमी वो बहुत ज़्यादा गरीब हो गया। इतना गरीब हो गया कि घर का चूल्हा भी बंद पड़ गया। CEO मॉडल बाजार पंजाब शाहिद कादर का फैसलाबाद का दौरा। मिल्लत रोड और जंग रोड के मॉडल बाजारों में इंतजाम का जायजा लिया। बोले मिल्लत रोड के मॉडल बाजार को फिर से आबाद कर रहे हैं। इधर हम हर किस्म की सहूलत दे रहे हैं दुकानदारों को, सिक्योरिटी की,
اپنا بجلی کی اپنا ادھر یہ دکاندار جب چیزیں لاتے ہیں منڈی سے بلک مقدار میں وہ ادھر ڈی سی ریٹ سے بھی کم میں بیچتے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کا کوئی کام نہیں ہے، ان کا صرف کرایہ دینا ہے دکان کا، اور انہوں نے اپنی دکان کھولنی ہے، پروفٹ کمانا ہے، منافع کمانا ہے اور گھر چلے جانا ہے، باقی سارا کام ہم نے خود کرنا ہے، مینجمنٹ نے۔ بجلی کا بل دیا نہ گھر میں راشن، ٹوبا ٹیکسی کے رکشا ڈرائیور نے ہاتھ جوڑ دیے، حکومت سے رحم کی اپیل، کہتا ہے گھر جاؤں تو بچے کھانا مانگتے ہیں۔ جی بڑا مشکل ہو گیا جناب، اب تو گھر کا جو ہے نا روزگار چلانا، ابھی بڑی مشکل سے جو ہے رکشہ چلاتے ہیں، ابھی سواری تو ملتی نہیں ہے، پیٹرول اتنا مہنگا ہو گیا، لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں، مہنگائی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ سے جو ہے روزگار مشکل ہے، گھر میں آٹا بھی نہیں ہوتا، ابھی اوپر سے بجلی کے بل جو ہے نا وہ ایسے آسمان سے گرے ہیں کہ کوئی سمجھ نہیں آتی، گھروں کی اشیاء جو ہیں وہ بیچ کر جو ہے بجلی کا بل ادا کرنے پہ مجبور ہو گئے ہیں۔ اسی وجہ سے ہماری حکومت وقت سے اپیل ہے، درخواست ہے، ریکویسٹ ہے کہ اللہ کے لیے جو ہے برائے مہربانی ہماری اس قوم کا ہمارا جو ہے کوئی سہارا بنے، ہمارا جو ہے وہ خیال کیا جائے۔ بجلی ہی نہیں میٹر بھی مہنگے ہو گئے، سٹور چارجز کی مد میں ڈومیسٹک میٹرز کی قیمت میں اضافہ، میٹر کی قیمت 4,000 روپے مقرر، ایک سال پر میٹر کی قیمت 4757 روپے تک ہوگی۔ جنگ میں مسلم لیگ نون کے رہنما بھی مہنگائی سے نالاں، نگراں وفاقی حکومت سے بڑھتی مہنگائی پر قابو پانے کا مطالبہ، کرنل ریٹائرڈ ریاض خان، ڈاکٹر نعیم سندھو اور دیگر اجلاس میں شریک، انتخابات اور قائد نواز شریف کی وطن واپسی کی عوامی مہم چلانے پر بھی اتفاق۔ جنگ ضلع کونسل کی حدود کے پارکس کی حالت بہتر بنانے کے لیے میگا پلانٹیشن کا منصوبہ تیار، پارکس اور سڑکوں کے گرد 51,000 سے زائد پودے لگانے کا فیصلہ، ٹینڈرنگ شروع۔ جنگ کے شہری پینے کے صاف پانی سے محروم، محلہ رسول پورہ کا واٹر فلٹریشن پلانٹ غیر فعال، ٹوٹیاں تک اکھاڑ لی گئیں، شہری دور دراز علاقوں سے پانی لانے پر مجبور۔ بہت زیادہ مشکل ہے، ادھر پاس میں نلکے ہے، ادھر سے پانی بھرتے ہیں، گندی جگہ ہے ساری، آپ کے سامنے یہ ساری جگہ کیسے گندی پڑی ہوئی، ادھر سے پانی بھرتے ہیں، پیتے ہیں، بہت مشکل ہے، آپ کے سامنے آپ دیکھ رہے ہو سب کچھ، ہمارے بتانے کی ضرورت بھی نہیں، آپ خود دیکھ سکتے ہو، دیکھنے والے دیکھ ہی رہے ہیں، جس نے سمجھنا ہے وہ سمجھ جاتا ہے، جو نہیں سمجھتا وہ نہیں سمجھتا۔ بہت مشکلات کے سامنے دور دور سے پانی لانا پڑتا ہے، بہت مشکلات ہوتی ہیں، گرمی اتنی ہوتی ہے کہ پانی دور سے لایا نہیں جاتا۔ فیصل آباد کے ملت روڈ کی تعمیر مکمل نہ ہو سکی، انتظامیہ خاموش، واسا نے 9 ماہ قبل سیوریج لائن تو ڈال دی مگر سڑک کی تعمیر نہ ہوئی، شہریوں کو مشکلات، دھول مٹی سے سانس لینا محال ہونے لگا۔ فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ٹیکس عائد کرنے والوں کے حوالے سے کوئی لاہے عمل ترتیب نہ دے سکی، لوکل گورنمنٹ سے سروس فیس عائد کرنے کے حوالے سے اجازت نہ مل سکی۔ انکم ٹیکس گوشواروں کا معاملہ، فیصل آباد ڈویژن میں انکم ٹیکس ریٹرن فائل کرنے والوں کی تعداد 35,000 ہو گئی، گوشوارے جمع کرانے کی آخری تاریخ 30 ستمبر ہے۔ ایف بی آئی کا ڈیجیٹلائزیشن منصوبہ شروع، ٹیکس گزار کریڈٹ کارڈ سے واجبات جمع کروا سکیں گے، فیڈرل بورڈ آف ریونیو حکام کا کہنا ہے کہ ٹیکس گزاروں کو بینک سے نہیں جانا پڑے گا۔ ٹھیکے پر چلنے والی رحمان بابا ایکسپریس کے مسافروں کے لیے اچھی خبر، فیصل آباد سے دیگر شہروں کو جانے والی رحمان بابا ایکسپریس نے کرایہ میں اضافہ نہ کیا، کراچی کا کرایہ 2650 روپے ہی مقرر۔ اور جراوالا کی سالویشن چرچ ایکسچینج چوک میں سیمینار، ایس ایس پی آپریشنز ڈاکٹر رضوان اور ممبران امن کمیٹی شریک، مسیحی کمیونٹی سے پاسٹر میجر معشوق اور پاسٹر شکیل نے نمائندگی کی۔